अस्सलाम वालेकुम, मैं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज 3 अक्टूबर है, संडे है, सन 2021 और मैं इस वक्त वाशिंगटन डीसी में हूँ। ये मेरे पीछे आपको जो वाइट बिल्डिंग ये नज़र आ रही है, ये लिंकन मेमोरियल है और मैं पोटोमैक रिवर आपको दिखाता हूँ अभी जहाँ पर मैं खड़ा हूँ, जिसके सामने ये देखें, ये आपको पोटोमैक रिवर है और ये दूर जो पीछे आपको बिल्डिंग नज़र आ रही हैं, ये जब आप पोटोमैक की उस साइड पे जाते हैं जहाँ पे मैरीलैंड और वर्जीनिया है, तो ये आर्लिंगटन है सिटी। और ये आप देखें, ये मौसम खूबसूरत तरीन है आज। ये आपको बोट्स, ये पोटोमैक रिवर है जो तीनों, ये जो वर्जीनिया, मैरीलैंड और वाशिंगटन डीसी को डिवाइड करता है। ये जहाज़ जो आपको नज़र आ रहे हैं ऊपर से गुज़रते हुए, जिनकी आवाज़ें आपको आ रही हैं, ये जो वाशिंगटन का नेशनल एयरपोर्ट है उसमें ये लोग ये फ़्लाइट्स जो हैं ये उतर रही हैं। मैं आपको यहाँ पर इसलिए लेके आया हूँ कि इम्पोर्टेंट जगह है। बिल्कुल ये पीछे अगर आप थोड़ा सा और चले जाएंगे तो वाइट हाउस है, फिर ये जो लिंकन मेमोरियल मैंने आपको दिखाया, इसके आगे चले जाएँ तो स्टेट डिपार्टमेंट है और USIP है, जहाँ के मुईद यूसुफ साहब जो हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं, उनके वो मुलाज़म रहे हैं अमेरिका के यहाँ पर US कांग्रेस के। और बिल्कुल इस तरफ अगर आप मेरे लेफ़्ट साइड पे वाइट हाउस भी है, वाशिंगटन मॉन्यूमेंट भी है और बिल्कुल आगे कैपिटल हिल भी है। लेकिन मैंने ये जगह चुनी, ज़रा हवा है और मौसम जो है वो बड़ा अच्छा है। यहाँ पे अमेरिकन्स फिर रहे हैं इस वक्त, अपनी वॉक शॉक कर रहे हैं, फैमिलीज़ के साथ आए हैं। वेदर बहुत अच्छा है लेकिन सूरत हाल बड़ी गर्म है। दो चीज़ें आज आपके साथ डिस्कस करूँगा। एक तो पेंडोरा पेपर्स निकल आए हैं और पेंडोरा पेपर्स में मैं मुबारकबाद देता हूँ वज़ीर आज़म इमरान खान को, तहरीक इंसाफ के लोगों को, कि ये जो दूसरा बड़ा स्कैंडल, 600 से ज़्यादा इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टर्स तहकीकात करते रहे, पूरी दुनिया में ये तहकीकात फैली, लेकिन वज़ीर आज़म इमरान खान की हवाले से कोई मिस डूइंग नहीं है, कोई उनके खुफिया अकाउंट्स नहीं है, कोई उन्होंने पैसा नहीं बनाया। तो जो लोग तहरीक इंसाफ के साथ थे और जिन्होंने इमरान खान साहब को, जिनकी कोशिश थी, ख्वाहिश थी कि वो वज़ीर आज़म बने, आज उनको किसी तरह की कोई मायूसी नहीं हुई है और ना ही पाकिस्तानी कौम को कोई मायूसी हुई है। पाकिस्तानी कौम का सर फ़ख्र से बुलंद हुआ है कि इमरान खान, जिसके बारे में बहुत कुछ कहने की कोशिश की गई, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिन पर हम भी बात करते हैं, उनकी जो गवर्नेंस है, कुछ सिलेक्शन ऑफ एडवाइज़र्स है, उस पर लोगों की जो तवक्कुआत थी वो पूरी नहीं हुई। इसकी 2-3 वजूहात थी। एक तो चैलेंजेस इतने ज़्यादा, माफिया इतना बड़ा, फिर दूसरा टीम सिलेक्शन भी उसमें आई, पार्टी के साथ भी कुछ इमरान खान साहब के जो राब्ते हैं वो कुछ कम हुए। लेकिन इमरान खान, जो लोग उनके साथ काम करते हैं, सुबह से रात तक काम करते हैं और जहाँ पर भी मेरिट सामने उनके आता है वो अपने दोस्तों को, तमाम लोगों को नज़रअंदाज कर देते हैं। अब पेंडोरा बॉक्स में बहुत सारे पाकिस्तानियों के नाम आए हैं, कुछ जर्नलों के भी नाम हैं, वो भूलतेंगे। उनका अकाउंटेबिलिटी का एक अपना प्रोसेस है फ़ौज का और हमें उस पर पूरी कौम को इतमाद है, उस अकाउंटेबिलिटी प्रोसेस पर। डेफिनेटली वो अपने अंजाम को पहुंचेंगे। इससे पहले लोग पहुंचे अपने अंजाम को FWO में, और भी बहुत सारे जिन लोगों ने की करप्शन की, सैकड़ों की तादाद में वहाँ पर उनको मुअत्तल किया गया, सस्पेंड किया गया, पैसे भी वापस लिए गया, बल्कि कुछ लोगों को रीइंस्टेट करके उनको कोर्ट मार्शल किया गया और उनसे तमाम जो मराद थी और पैसे जो है वो वापस लिए। अब जनाब, ये मैं आपको दिखाता हूँ एक और चीज़। ये देख, ये पोटोमैक में ज़बरदस्त ये मनाज़र, ये जो जा रही है बोट, ये सारा दिन इसी तरह चलती रहती है। यहाँ पे सैर लोग करते रहते हैं और ये बड़ा ज़बरदस्त ये है रिवर। और मैं आपको साथ साथ ये जो वाशिंगटन की खूबसूरती है उसका भी मैं बता रहा था। अब जनाब, जो वापस आते हैं, कमिंग बैक टू, उसमें मैं आपको ये बताता हूँ कि वज़ीर आज़म साहब के तमाम तर वो जो रिजर्वेशंस हैं, उनके बावजूद आज वो बिल्कुल निकले हैं बाहर। और कोई, ये देखें, मैं फिर आपको एक जाता हूँ, देखें ये आपको नज़र आ रहा है, ये नेशनल एयरपोर्ट की तरफ ये जहाज़ ये जा रहा है, इसे अमेरिकन एयरलाइन का जहाज़ है। और ये एक और देखें, ये और बोट्स जो हैं ये आपको नज़र आएंगी, ये पोटोमैक रिवर पर चलती हुई नज़र आ रही हैं। अच्छा, जो वज़ीर आज़म साहब का जो नाम है वो क्लियर हुआ। कुछ एडवाइज़र्स जो हैं उनके, जो मैं जिक्र कर रहा था, बहुत सारे इश्यूज़ हैं जिन पर लोगों को तहफ़्फ़ुज़ात भी हैं, लेकिन इमरान खान की ज़ात आज बिल्कुल क्लियर होकर आई है और तहरीक इंसाफ आज अपने फ़ैसले पर नादम नहीं है, परेशान नहीं है।
سر ان کا فخر سے بلند ہے کہ عمران خان ایک دیانتدار آدمی ہے، ایک آنیسٹ آدمی ہے۔ آج پھر پوری دنیا 600 رپورٹرز، پوری دنیا کی انویسٹیگیشن اور کچھ نہیں نکلا۔ اور اس سے پہلے پچھلے 3-4-5 دنوں سے بڑا ایک بلڈ اپ کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی کہ جی ایڈریسز عمران خان سے ملتے جلتے ہیں اور نہ جانے کیا ہے اور کیا نہیں، لیکن اس سارے غبارے سے ہوا نکل گئی، ٹھوس ہو گیا وہ۔ عمران خان ایک آنیسٹ آدمی ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ ان کی جو گورننس ہے اس پر آپ بہت ساری باتیں ہو سکتی ہیں، لیکن وہ ایک دیانتدار آدمی ہے، پاکستان سے محبت کرنے والا آدمی ہے اور پاکستان کے لیے دن رات ایک کام کر رہا ہے۔ اب کچھ ایڈوائزرز کا ذکر کر لیتے۔ شوکت ترین صاحب کا نام آیا، مجھے میرے سورسز بتا رہے ہیں، میں اس سے پہلے بھی آپ کو بتا چکا ہوں اس میں اپنے ویلاگ میں، کہ اس بات کا بڑا قوی امکان ہے کہ اب یہ آخری مہینہ رہ گیا ہے شوکت ترین صاحب کا۔ اگر وہ سینیٹر نہیں بنتے تو پھر وہ جو وفاقی جو وزیر ہیں وہ ہی ول سیز ٹو ایگزسٹ ایز اے منسٹر۔ معافی دیجیے گا، یہ میں نے اب نوٹس کیا ہے کہ یہ میرا جو گریبان کا بٹن تھا یہ کھلا ہوا تھا، معافی چاہتا ہوں اس بات پہ۔ اس لیے اس بات کا امکان بہت کم ہے کہ ان کو لیا جائے گا۔ دوسرا جو بڑا نام آیا اس وقت وہ ہے جناب چودھری مونس الہی صاحب۔ بہت عرصے سے وزیر اعظم صاحب اور چودھری پرویز الہی صاحب کے درمیان یہ کھٹ پٹ رہی کہ وہ مسلم لیگ کاف مونس الہی صاحب کو وزیر بنوانا چاہتی تھی اور جو عمران خان تھے وہ انہیں نہیں بنا رہے تھے۔ پھر اب چند ماہ قبل انہوں نے ان کو وزیر بنایا۔ اب یہ فرض بنتا ہے، ابھی جو چودھری فیملی کی جو سٹیٹمنٹ آئی ہے اس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ تمام جو پراپرٹی ہے وہ ہماری ڈسکلوزڈ ہے پراپرلی اور کسی طرح کا بھی کوئی اکاؤنٹ نہیں ہے، کسی طرح کا بھی کوئی خفیہ اکاؤنٹ نہیں ہے، کوئی ہم نے کوئی 2 نمبری نہیں کی۔ لیکن اب یہ پنڈورا پیپرز میں نام آیا تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا اس پر سپریم کورٹ آف پاکستان کوئی از خود نوٹس لیتی ہے، کیونکہ سینکڑوں پاکستانیوں کے نام ہیں اور اس میں کئی جرنیلوں کے بھی نام ہیں، کئی بیوروکریٹس کے بھی نام ہیں، کچھ ججز کے بھی نام بتائے جا رہے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ ان کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، پوری قوم یہ ڈیمانڈ کرتی ہے انویسٹیگیشن ہونی چاہیے۔ اور احتساب کا جو عمل ہے اس میں دیکھیں وزیر اعظم صاحب کی طرف سے یہ جو فیصلہ آ رہا ہے کہ جب تک احتساب کا چیئرمین نہیں بنتا نیا، موجودہ چیئرمین کام کرتا رہے، یہ ایک درست فیصلہ لگتا ہے، اس لیے کہ یہ جو چیئرمین نیب تھے ان کی جو اپوائنٹمنٹ تھی اس میں اپوزیشن بھی شریک تھی، اس میں عمران خان صاحب بھی شریک تھے، تو یہ متفقہ یہ کینڈیڈیٹ تھے اور ان کو کنسنسس سے بنایا گیا۔ اور اب صورتحال یہ ہے کہ جو لیڈر آف دا اپوزیشن ہے، جن کے ساتھ آئین میں ایک کنسلٹیشن ضروری ہے، ان پر خود پر نیب کے بڑے چارجز ہیں، نیب کے مقدمات ہیں، تو اگر آپ انہی سے مشورہ کریں گے تو ایک کانفلکٹ آف انٹرسٹ جو ہے وہ پیدا ہوتا ہے۔ تو اس لیے یہ جو آرڈیننس جو آئے گا جس کے ذریعے جب تک نئے چیئرمین کا تقرر نہیں ہو جاتا، جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال ہی کام کریں گے اپنی ریٹائرمنٹ کے بعد، یہ ایک صحیح سمت میں قدم لگتا ہے۔ اور مجھے لگتا ہے جو میرے سورسز بتا رہے ہیں کہ وزیر اعظم صاحب یہ کرنے جا رہے ہیں، کیونکہ اگر چیئرمین نیب کا آفس خالی ہوتا ہے تو احتسابی عمل بری طرح متاثر ہو جائے گا، کیونکہ کوئی نیا ریفرنس نہیں آئے گا، جو انویسٹیگیشنز چل رہی ہیں وہ رک جائیں گی، سارا کچھ جو ہے وہ نیب کے جو چیئرمین ہے اس کے جو آفس کے اختیارات ہیں اس سے یہ سب کچھ لگتا ہے۔ بہرحال آج پاکستان کے لیے اس لحاظ سے، تحریک انصاف کے لیے اس لحاظ سے بڑا اچھا دن ہے کہ عمران خان جو ہیں وہ بالکل کلین، مسٹر کلین بن کے نکلے ہیں۔ اور میں آج ان سے سوال کرتا ہوں لوگوں سے، جب سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ سرٹیفکیٹ دیا تھا کہ وہ مسٹر کلین ہے تو بہت شور شرابہ ہوا۔ اب اس انویسٹیگیشن میں تمام وہ رپورٹرز جو جیو کے ہیں، جنگ کے ہیں اور دوسری پبلیکیشن کے، جو ٹریڈیشنلی روایتی طور پر، عمومی طور پر شریف خاندان کے نزدیک سمجھے جاتے ہیں، مسلم لیگ نون کے نزدیک سمجھے جاتے ہیں، وہ یہ انویسٹیگیشن کر رہے تھے اور نتیجے میں عمران خان نیٹ اینڈ کلین سامنے آئے ہیں۔ یہ پاکستان کے لیے ایک بڑی اچھی خبر ہے، تحریک انصاف کے لیے بڑی اچھی خبر ہے۔ لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ، اللہ کرے کہ گورننس بھی بہتر ہو جائے اور ٹیم بھی مزید اچھی سلیکٹ ہو جائے، پارٹی کے ساتھ بھی خان صاحب کا رابطہ ہو جائے، تو آئی تھنک پاکستان از ہیڈنگ ٹورڈز رائٹ ڈائریکشن، اور اللہ تعالی ہم سب پر اپنی رحمت کرے۔ اجازت دیجیے، پھر ملاقات ہوگی، اللہ نگہبان۔